खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने जो है ना ऐसा कोई काम कर दिया जो कि पाकिस्तान के आइन और कानून में भी नहीं है। वहाँ पे हुकूमत अपनी मर्जी से नहीं चलेगी, अवाम जो चाहेंगे वही काम होंगे। इसलिए रेहान तारिक को टारगेट किया गया है, इसी वजह से कि हम मामलात को जो है ना लेवल करें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सैयद असमत शाह और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पब्लिक। नाज़रीन, आपने देखा गुज़िश्ता 1-2 दिनों से सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड बना हुआ है और एक ड्रामा शुरू हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने एक रेजोल्यूशन पास की है और उसमें जो है ना उन्होंने अपने एमपीएस को और उनके फैमिलीज़ को जो है ना पता नहीं कुछ ज़्यादा ऐसी कुछ चीज़ें दे दी हैं जो कि इससे पहले किसी भी सूबे के एमपीए ने वो चीज़ें हासिल नहीं की हैं। तो नाज़रीन, आपको पता है खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने ये एक कानून साजी की है। असल करीम कुंडी गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के भाई हैं, अहमद करीम कुंडी, उन्होंने ये रेजोल्यूशन असम्बली में जमा करवाई है, जिसके बाद अपोजिशन और हुकूमत ने मुत्तफ़िका तौर पर इस रेजोल्यूशन को पास किया, इस पे काम किया, जो कि एक तरफा बिल्कुल नहीं था। अब गुज़िश्ता कई दिनों से उस पे जो है ना तनकीद हो रही है और कहा जा रहा है कि ये जो है ना खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बहुत बड़ा जो है ना कोई कारनामा कर दिया है, या खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने जो है ना ऐसा कोई काम कर दिया जो कि पाकिस्तान के आइन और कानून में भी नहीं है। ऐसा नहीं है। तनकीद करने वालों से तो मैं ये सवाल करूँगा, जो रेजोल्यूशन हुई है ब्लू पासपोर्ट से मुतल्लिक के खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के जो मेंबर्स हैं वो ब्लू पासपोर्ट यूज़ करेंगे, तो मुझे ये बताएं प्रोविंशियल असम्बली को ये इजाज़त किसने दी और ये कब मिली? पासपोर्ट अथॉरिटी जो है वो विफाक के अंडर आती है, वो सब विफाक देखता है। फेडरल इदारे जो हैं उनको के यानी कि कोई भी असम्बली या कोई भी हुकूमत उनमें छेड़छाड़ नहीं कर सकती। सबसे पहले तो ये बात है। दूसरी बात, जब कल से उस पर तनकीद हुई तो तनकीद के बाद खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी ने उस पर नज़रसानी की और उस कानून साजी को और उस तरमीम को वापस लेकर स्पीकर को भेज दी है, और अब उसमें तरमीम करेंगे, उसमें जो है ना उस नज़रसानी करके वो चीज़ें दूर करेंगे जिससे या फिर अवाम के हक तलफी होगी, या अवाम जो कि उसमें पहले भी इस तरह की कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन अब उन्होंने नज़रसानी की और इस बिल को वापस लेने का फ़ैसला किया है। तो उन्होंने साथ ये भी कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में फ़ैसला वही होगा जो अवाम चाहेगी, यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ अवाम का ही फ़ैसला चलेगा, बाकी किसी की कोई बात नहीं होगी। अच्छा, तनकीद तो हो रही है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पे कि उन्होंने ये कानून साजी की और अपने लिए बेनिफिट्स ढूंढ रही है। क्या पंजाब असम्बली में इस तरह की कानून साजी नहीं हुई, जो सिर्फ अपने हुकूमत ने अपने लिए कुछ कानून साजियाँ की हैं? कुछ नहीं बल्कि बहुत सारी कानून साजियाँ की हैं जिस पर एक बंदे को बोलने की तौफीक तक नहीं हुई। अगले कहते हैं कि हमने लिया है भाई, क्या करेंगे, और ठीक लिया है। सुहेल अफरीदी भी ये कह सकते थे कि हमने कानून साजी की है भाई, आप क्या कर सकते हैं, लेकिन नहीं, वहाँ पे वो होगा जो अवाम चाहेगी, वहाँ पे फैसले अवाम करेंगे, वहाँ पे हुकूमत अपनी मर्जी से नहीं चलेगी, अवाम जो चाहेंगे वही काम होंगे। ठीक है, तो इस वजह से इसी चीज़ को मद्देनज़र रख के सुहेल अफरीदी ने वो बिल और वो कानून साजी जो है ना वो रोक दी है। अब उसमें नज़रसानी करेंगे, जो काबिल एतराज़ चीज़ें हैं वो जो है ना उससे निकाली जाएंगी। लेकिन ये आपको बताते चले कि वो जो तजवीज़ है या रेजोल्यूशन जो भी है वो अपोजिशन ने पेश की थी, वो हुकूमत ने पेश नहीं की, किसी वो अहमद करीम कुंडी एमपीए हैं उन्होंने पेश की। दूसरी बात, ये सोबिया शाहिद या दीगर जितने भी अपोजिशन के अरकान हैं वो सारों ने उसकी हिमायत की है, ऑन द रिकॉर्ड उनके वीडियोस पड़ी हुई हैं, उन्होंने इसके हक में बयानात जारी किए हैं कि भाई हम इसके हक में हैं। फेडरल में भी लोग इतनी सहूलतें ले रहे हैं, पंजाब में भी ले रहे हैं, उनसे तो कोई पूछता नहीं है। अगलों ने अरबों के जहाज ले लिए, अवाम के पैसों पे अरबों के जहाज लिए हैं, इन्होंने तो सिर्फ एक कानून साजी की है, अभी तक कुछ फ़ायदा लिया नहीं है, और उनमें तनकीद हो रही है। तनकीद किस बात की हो रही है? उन्होंने तो अभी फ़ायदा लिया ही नहीं है। दूसरा नाजरीन, आपने देखा है कल सुबह जो है ना एयरपोर्ट से, लाहौर एयरपोर्ट से पॉडकास्टर रेहान तारिक को गिरफ्तार किया गया है। एक सीनियर सहाफ़ी हैं, इस इक़दाम के हम मज़म्मत करते हैं।
لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ گرفتاری ہے؟ آپ ایک طرف سے سوچیں، ریحان طارق صاحب اس وقت سٹی نیوز نیٹ ورک کا حصہ ہیں اور وزیر داخلہ، چیئرمین پی سی بی، ٹھیک ہے، اور بھی، یعنی کہ آپ کہیں کہ محسن نقوی صاحب اس وقت ملک کے وزیر اعظم ہے تو یہ بات غلط نہیں ہوگی، وہ ان کے ادارے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کو کوئی گرفتار کر لے، یہ بات آپ مان سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ جانا چاہیے اب جس وجہ سے گرفتار کیا گیا ہے، جو وجہ بتائی جا رہی ہے وہ کوئی وجہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ایک پوڈ کاسٹ انہوں نے کیا تھا جواد نقوی صاحب کے ساتھ، ٹھیک ہے، اس میں جو قابل اعتراض جملے میرے خیال سے تو تھے نہیں، لیکن جس پر اعتراض ہوا ہے اس پر انہوں نے معافی بھی مانگی ہے، اپنے پوڈ کاسٹ میں انہوں نے سر عام معافی مانگی، اس کے باوجود بھی ان کو اسی وجہ سے پی کا ایکٹ کے تحت جو ہے نا گرفتار کیا گیا، جو کہ یہ کسی بھی طرح سے قابل مذمت عمل ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن اس گرفتاری کے پیچھے وجہ کچھ اور ہے، صرف معاملات حکومت جو ہے نا اس سسٹم کو لیول کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اپوزیشن کے جتنے بھی، یعنی کہ حکومت پر تنقید کرنے والے جتنے بھی صحافی ہیں ان پر پی کا ایکٹ لگ رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں۔ ابھی تک جو حکومت کے حق میں بولنے والے جتنے بھی صحافی ہیں ان کے حق میں ان کے خلاف کوئی کارروائی بھی نہیں ہوئی، ان کے خلاف کوئی ایکشن بھی نہیں لیا گیا، تو اس لیے ریحان طارق کو ٹارگٹ کیا گیا ہے اسی وجہ سے کہ ہم معاملات کو جو ہے نا لیول کریں۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ محسن نقوی صاحب کے ادارے میں ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کو گرفتار کیا جائے، ایک یعنی کہ وزیر اعظم ہے، وہ شہباز شریف صاحب سے زیادہ ان کی باتیں مانی جا رہی ہیں اور ان کی مرضی کے مطابق معاملات چلائے جا رہے ہیں۔ وزیر داخلہ کا کام وہ کر رہے ہیں، وزیر خارجہ کا کام وہ کر رہے ہیں، وزیر دفاع کا کام وہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کرکٹ آپ کی وہ دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ پورا ملک باہر اور اندر کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ سارے محسن نقوی صاحب دیکھ رہے ہیں، اور کوئی سر اٹھا کے آئے اور ان کے ادارے سے کسی بندے کو گرفتار کرے یا ان کے کسی بندے کو کسی بھی جگہ سے گرفتار کرے، اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، ٹھیک ہے۔ یہ ایک یعنی کہ ڈرامہ رچایا گیا ہے اور یہ کچھ دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا، سامنے آ جائیں گے۔ لیکن دکھ اس چیز کا ہے کہ ریحان طارق صاحب رگڑے گئے اور ان کے ساتھ جو معاملات ہوئے ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے تھے، ہمارے سینئر ہیں، ہم نے ان کے ساتھ کافی ٹائم گزارا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا، آپ نے دیکھا تقریباً ایران اور امریکہ کے درمیان جو جنگ جاری تھی پاکستان کے ثالثی سے اور پاکستان کی کوششوں سے، وہ جنگ بندی تو ہو گئی تھی، مذاکرات جاری تھے، لیکن امریکہ الزام لگا رہا ہے کہ ایران خلاف ورزی کر رہا ہے اور ایران الزام لگا رہا ہے کہ امریکہ خلاف ورزی کر رہا ہے، دونوں کی طرف سے ایک دوسرے پر الزام تراشیاں جاری تھی، جو کہ اب دوبارہ سے وہ جنگ شروع ہو گئی ہے اور ٹرمپ کی جانب سے خطرے کی گھنٹیاں آ رہی ہیں اور لگ یہی رہا کہ اب یہ معاملات اگر شروع ہو گئے تو یہ کہیں جا کے نہیں رکیں گے اور اس کا وہ نقصان ہوگا جو کہ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 2-3 ماہ سے پاکستان کے عوام یا خطے کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس کو بھگت رہے ہیں۔ تو میرے خیال سے اب اگر دوبارہ یہ معاملات پھر سے شروع ہوئے ہیں، اب رات کو کچھ اٹیکس ہوئی ہیں یو ایس کی جانب سے بھی اور ایران نے بھی جو ہے نا جوابی کارروائیاں کی ہیں، لیکن متوقع ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے، کوئی بڑا حملہ ہونے والا ہے امریکہ کی طرف سے بھی، اور ظاہر سی بات ہے ایران بھی جوابی کارروائی کے لیے تیار ہے اور اپنا حق حاصل بھی ہے کہ وہ اپنا جواب دیں۔ ظاہر ہے جب کسی پر کوئی بمباری کرے تو دوسرے ملک کو بھی اپنے دفاع کا حق حاصل ہے، لیکن اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ اس کا نقصان پورے خطے کو ہوگا، پوری دنیا کو ہوگا۔ تیل کی قیمتیں عالمی منڈی میں دوبارہ سے بڑھ گئی ہیں، اس کے اثرات براہ راست پاکستان کے عوام پر پڑیں گے۔ اس سے ہٹ کر کے بھی دنیا کے کسی بھی کونے میں دو ملکوں کے درمیان اگر جنگ جاری ہوتی ہے، وہ دونوں ملک تو متاثر ہوتے ہی ہوتے ہیں، لیکن دنیا میں ایک تیسرا واحد ملک ہے، دنیا کے کسی بھی ملک میں یا کسی بھی جگہ میں جنگ جاری ہو، ان دو جگہوں سے ہٹ کر کے اگر کوئی تیسرا فرد یا تیسرا ملک یا تیسری جگہ متاثر ہوتی ہے تو وہ پاکستان کی سرزمین، پاکستان کے عوام اور ملک پاکستان ہے۔